अस्सलाम वालेकुम, मैं समारा खान। आज फिर एक नए टॉपिक के साथ वीडियो का आगाज़ करते हैं। आज का टॉपिक बहुत अहम है कि अपनी कदर पहचानो। लोग आपकी कदर क्यों नहीं करते? किस वजह से वो आपको बहुत डिग्रेड कर रहे होते हैं? क्या कभी आपने महसूस किया कि लोग आपकी कदर क्यों नहीं करते? आप दूसरों के लिए वक़्त निकालते हैं, इनकी मदद करते हैं, इनका ख़्याल रखते हैं, लेकिन बदले में वही एहतराम और अहमियत आपको नहीं मिलती। अगर ऐसा है तो शायद मसला लोगों में नहीं बल्कि इस बात में है कि आपने खुद अपनी कदर को कितना पहचाना है। हकीकत ये है कि दुनिया आपको वही अहमियत देती है जो आप खुद को देते हैं। आप खुद को अच्छी अहमियत अपनी कदर करोगे तो दुनिया भी कदर करेगी। अगर आप हर वक्त दूसरों को खुश करने में लगे रहेंगे, अपनी खुशियाँ कुर्बान करके, उनके लिए अपनी ज़ात को मज़ाक भी बना लेंगे, अपने ख्वाब और अपनी इज़्ज़त-ए-नफ्स को भी कुर्बान करते रहेंगे, तो लोग आहिस्ता-आहिस्ता इसे मामूल समझ लेंगे। लिहाज़ा प्यारे नाज़रीन, एक कीमती हीरे और आम पत्थर में फ़र्क सिर्फ़ ये नहीं कि इनकी शक्ल मुख्तलिफ़ है, फ़र्क ये है कि हीरे को अपनी कीमत कम करने की ज़रूरत नहीं पड़ती ताकि लोग इसे पसंद करें। वो अपनी कदर पर कायम रहता है। बिल्कुल इसी तरह आपको भी हर वक्त दूसरों की जी हुजूरी करने की ज़रूरत नहीं है और ना करनी चाहिए। बहुत से लोग अपनी ज़िंदगी का बहुत बड़ा हिस्सा इस फ़िक्र में गुजार देते हैं कि लोग इनके बारे में क्या कहेंगे, कि लोग इनके बारे में क्या सोचते हैं। ज़िंदगी का सबसे बड़ा रोग क्या कहेंगे लोग? लोग सिर्फ़ यही कहेंगे इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। अपनी मर्ज़ी से जिएँ, लेकिन याद रखें आप, एक बात काबिल गौर है कि अगर आप अपनी ज़िंदगी दूसरों की राय के मुताबिक गुज़ारेंगे, तो आप कभी अपनी असल शख्सियत तक नहीं पहुँच पाएँगे। आप एक पल के लिए तो सोचें कि आपने कभी किसी ऐसे शख्स को देखा है, जो खुद पर यकीन रखता हो? वो हर किसी को खुश करने की कोशिश नहीं करता, वो अपनी हदूद जानता है, वो अपनी इज्जत करता है और यही वजह है कि लोग भी इसी की इज्जत करते हैं जो अपनी इज्जत करते हैं। लिहाजा अपनी कदर पहचानने का मतलब गरूर नहीं है कि आप गरूर कर रहे हो, तकब्बर कर रहे हो, अल्लाह ना करे, बल्कि इसका मतलब ये है कि आप जानते हैं कि आपका वक्त कीमती है, आपकी मेहनत कीमती है, आपके ख्वाब कीमती हैं और आपकी जिंदगी भी बहुत ज्यादा कीमती है। जब आप खुद को अहम समझना शुरू करते हैं तो आपके फैसले बदल जाते हैं। अपनी कदर समझना, उसको पहचानना, इसका ये हरगिज मतलब नहीं कि ये गरूर है कि आप अपनी कदर कर। अपनी कदर पहचानना बहुत ज़रूरी है क्योंकि आप लोगों की नज़रों में मजाक मत बने। सबसे एक अहम सवाल, अगर आप वाकई कीमती हैं तो फिर आप खुद को क्यों कम समझते हैं? क्योंकि हर इंसान कीमती होता है, ठीक है। इसकी एक बड़ी वजह बचपन से मिलने वाले अल्फाज होते हैं। बाज लोगों को बार बार ये सुनने को मिलता है, तुमसे नहीं होगा, तुम इतने काबिल नहीं हो, दूसरे तुमसे बहुत बेहतर हैं। और होता ये है फिर कि वक्त के साथ ये अल्फाज हमारे जहन का हिस्सा बन जाते हैं और फिर एक दिन ऐसा आता है कि दूसरों के कहे हुए अल्फाज हमें सच लगने लग जाते हैं और फिर वो हमारी अपनी आवाज़ बन जाते हैं। हम खुद को रोकने लगते हैं, हम खुद पर शक करने लगते हैं और हम अपनी सलाहियतों को आजमाने से पहले ही हार मान जाते हैं। लेकिन याद रखें, दूसरों की राय आपकी हकीकत नहीं होती। दूसरों की राय सुन के खुद को कमज़ोर मत बनाया करें, उस पे अमल मत किया करें। अगर किसी ने आपको कमज़ोर कहा तो इसका मतलब हरगिज़ ये नहीं कि आप कमज़ोर हैं। अगर किसी ने आपकी सलाहियतों को नहीं पहचाना, नहीं माना, तो तब भी इसका मतलब ये नहीं कि आप में सलाहियत मौजूद नहीं। दुनिया की बहुत सी कामयाब शख्सियात को भी इब्तिदा में नज़रअंदाज किया गया था, इन पर तनकीद की गई थी, इनका मजाक उड़ाया गया था, लेकिन उन्होंने दूसरों की राय को अपनी शनाख्त
نہیں بننے دیا۔ خود کو دوسروں سے موازنہ کرنا بند کریں، کمپیریزن مت کیا کریں۔ ایک اور وجہ جس کی وجہ سے لوگ اپنی قدر نہیں پہچانتے نا، وہ یہ ہے کہ ہم ایک دوسرے کے ساتھ اپنا کمپیریزن کر رہے ہوتے ہیں، موازنہ کر رہے ہوتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے سب کو مختلف بنایا، ہر بندے میں خوبیاں ہیں اور خامیاں بھی ہوتی ہیں۔ خامیوں کو دور کریں اور خوبیوں کو نا اور نکھاریں۔ آج کل سوشل میڈیا کے دور میں ہم ہر روز دوسروں کی کامیابی دیکھتے ہیں۔ کسی کے پاس اچھی گاڑی ہے تو کسی کے پاس اچھا بنگلہ ہے، کوئی بہت مشہور ہے۔ پھر ہم اپنی زندگی کو ان کی زندگی سے کمپیئر کرنا شروع کر دیتے ہیں، لیکن ہم ایک بات بھول جاتے ہیں کہ ہم دوسروں کی کامیابی دیکھتے ہیں، ان کی جدوجہد نہیں، کہ انہوں نے کتنی سٹرگل کی ہے کامیاب ہونے کے لیے۔ ہم دوسروں کو آج دیکھتے ہیں، ان کے گزرے ہوئے سال نہیں دیکھتے کہ ان سالوں میں وہ کتنی محنت کرتے رہے۔ اس لیے اپنی زندگی کا کمپیریزن کسی اور سے مت کیا کریں۔ آپ کا سفر آپ کا اپنا سفر ہے، آپ کی رفتار آپ کی اپنی رفتار ہے، اور آپ کی منزل بھی آپ کی اپنی منزل ہے۔ اور ہمیشہ اپنی خوبیوں کی لسٹ بنا کر رکھا کریں کہ آپ میں ایسی کون سی خوبی ہے جو دوسروں میں نہیں۔ شاید آپ اچھا بولتے ہوں گے، شاید آپ لوگوں کی مدد کرتے ہوں گے، شاید کہ آپ بہت محنتی ہوں گے، شاید آپ بہت سچے اور مخلص ہوں۔ ہم اکثر اپنی کمزوریوں پر نظر رکھتے ہیں لیکن اپنی خوبیوں کو بھول جاتے ہیں۔ لہٰذا آپ اپنی خوبیوں کی لازمی نا لسٹ بنائیں اور پھر آپ دیکھیں گے کہ آپ میں کتنی خوبیاں ہیں۔ آج سے جب آپ اپنی خوبیوں کو پہچاننا شروع کریں گے، پھر جب آپ لسٹ بنائیں گے تو تب سے آپ اپنی خوبیوں کو پہچاننا شروع کر جائیں گے اور آپ اپنی قدر کریں گے، کیونکہ جو شخص اپنی طاقت کو جان لیتا ہے اور زیادہ کانفیڈنس کے ساتھ آگے بڑھتا ہے۔ اگر کچھ لوگ آپ کی قدر نہیں کرتے تو اس کا مطلب یہ نہیں آپ بے قیمتی ہو، اس کا مطلب صرف یہ ہے کہ وہ آپ کی اصل اہمیت کو نہیں سمجھتے، انہیں پہچان نہیں ہے۔ اس لیے کبھی بھی دوسروں کے رویے کی بنیاد پہ اپنی قیمت اپنی قدر مت لگایا کریں، اپنے آپ کو کم قیمتی مت بنائیں۔ اپنی قدر خود پہچانیں، اپنی عزت خود کیجیے گا اور خود پہ یقین رکھیں، کیونکہ جس دن آپ نے خود کو پہچان لیا، اس دن دنیا بھی آپ کو مختلف نظر سے دیکھنا شروع کرے گی۔ جب آپ اپنے آپ کو خود قدر دیتے ہیں تو آپ نکھر کے دنیا کے سامنے تو اپنے آپ کو لہٰذا قدر دیں، اپنے آپ کو سمجھیں، کیونکہ آپ بہت قیمتی۔ آپ کو ہر جگہ اپنی توانائی ضائع نہیں کرتے، آپ ہر تنقید کو دل پہ پھر نہیں لیتے، کیونکہ جب آپ اپنے آپ کو اہم سمجھتے ہو تو آپ ان باتوں کا اثر نہیں لیتے کہ اپنی توانائی خرچ کریں، لوگوں جو کرٹیسائز کر رہے ہیں اس کو دل پہ لے کے بیٹھ جائیں، بلکہ آپ ہر شخص کو اپنی زندگی میں جگہ بھی نہیں دیتے۔ اور سب سے اہم بات، آپ اپنے آپ کو دوسروں سے کمتر سمجھنا چھوڑ دیتے ہیں۔ آپ ہر جگہ اپنی توانائی بھی ضائع نہیں کرتے، پھر آپ ہر تنقید کو بھی دل پہ نہیں لیتے اور کسی شخص کو اپنی زندگی میں اتنی اہمیت نہیں دیتے، اتنی جگہ نہیں دیتے۔ جب آپ خود کو اہم سمجھنا شروع کر دیتے ہیں تو پھر آپ کے فیصلے اس طرح بدل جاتے ہیں۔ اور سب سے اہم بات یاد رکھیں پیارے ناظرین، جو شخص خود اپنی قدر نہیں جانتا، دنیا کبھی بھی اس کی قدر نہیں کرتی۔ اس لیے آج سے فیصلہ کریں، آپ خود کو کم نہیں سمجھیں گے، آپ اپنی خوبیوں کو پہچانیں گے، اپنی کمزوریوں پر کام کریں گے اور آپ اپنی زندگی کو دوسروں کی رائے کے بجائے اپنے مقصد کے مطابق گزاریں گے، کیونکہ جس دن آپ نے اپنی اصل طاقت اپنی اصل قدر پہچان لی، اس دن سے آپ کی زندگی بدلنا شروع ہو جائے گی۔ لہٰذا آپ اپنی قدر جانیں، خود پر یقین رکھیں اور آگے بڑھتے جائیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو کامیابیوں سے نوازے اور اللہ تعالیٰ بے شباہ خوشیاں عطا کرے۔ فی امان اللہ۔